अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इस वीडियो में आज हम बात करेंगे कि किन बच्चों को डॉक्टर बनना चाहिए। अच्छा, ये एक मोस्ट कॉमन क्वेश्चन है जो कि हर बच्चे के दिमाग में होता है या उसके पेरेंट्स के दिमाग में होता है कि क्या हमारा बच्चा जो है वो एक अच्छा डॉक्टर बन सकता है या नहीं बन सकता। अच्छा, यूजुअली जो पाकिस्तानी कम्युनिटी देखें तो उसमें ज़ाहिर है कि हम लोग जो सारे होते हैं, हम सब की मर्ज़ी होती है कि हमारा बच्चा जो है वो या तो डॉक्टर बने या वो इंजीनियर बने। तो इससे कम किसी चीज़ पे एडजस्ट होना जो है ना, हम लोग ज़रा मुश्किल समझते हैं। मतलब अब कोई जैसे आईटी में चला जाए या कहे कि मैंने आईटी में जाना है, तो हमें वो इतना ज़्यादा बात जो है ना वो इम्प्रेस नहीं करती एज अ पेरेंट। तो हमारी हत्तुल इम्कान यही कोशिश होती है कि बच्चा जो है वो डॉक्टरी की तरफ जाए। अच्छा, तो अब इस थोड़ी वीडियो में ना थोड़ी सी गपशप ये हम करते हैं कि भाई कौन से बच्चे जो हैं उन्हें डॉक्टर नहीं बनना चाहिए, या कौन से बच्चे जो हैं उनके लिए मेडिसिन जो है वो राइट चॉइस नहीं है। अच्छा जी, इसमें सबसे पहले जो बात आती है इसमें देखें, सबसे पहले मैं आपको इसमें एक्सप्लेन करूं कि ये थोड़े से जो थॉट्स हैं ये मेरे पर्सनल हैं या जो मेरी पर्सनल ऑब्जर्वेशन है वो है, लेकिन ये है कि इसमें कई साल का जो है वो तजर्बा शामिल है और कई कहानियाँ शामिल हैं जिसके बाद जो है मैं आपको ये सब बता रही हूँ। तो आप इससे एग्री भी कर सकते हो, आप इससे डिसएग्री भी कर सकते हो, तो इस एब्सोल्युटली फाइन। अच्छा जी, अच्छा बात ये है कि देखें, सबसे पहले जो मेडिसिन है वो मेडिसिन एक बड़ा मुश्किल सा एक काम है और इसकी पढ़ाई बहुत मुश्किल होती है और काफ़ी लंबी भी होती है। और अगर आपका इंटरेस्ट अगर इस पढ़ाई में नहीं हो तो फिर ये पढ़ाई जो है वो जैसे अब 5 साल की है तो हो सकता है कि वो 8 साल पे या 10 साल पे मुहीत हो जाती है कभी कभी। अच्छा, तो अब जो डॉक्टर होता है ना, असल में वो एक ख़ास नस्ल का इंसान होता है, अगर आप उसको समझें तो। वो हर बंदा जो है ना वो डॉक्टर नहीं हो सकता, जो मैंने देखा। और ना फिर शायद उसके बस की बात होती है। अच्छा, इसमें एक मोस्ट कॉमन जो एक गलती है जो अक्सर बच्चे करते हैं वो ये होता है कि अंडर प्रेशर जो है ना वो मेडिसिन को चूज़ कर लेते हैं। अच्छा, वो प्रेशर किस बात का होता है? प्रेशर ये होता है कि या तो पेरेंट साइड से होता है कि भाई जी आपने ज़रूर ही डॉक्टर बनना है, इसके अलावा तो हमें कुछ कबूल नहीं है। या फिर ये होता है कि उसके जो बहन भाई होते हैं वो डॉक्टर होते हैं, तो फिर वो ऐसे बच्चे को जो है वो प्रेशर होता है कि भाई अगर वो नालायक हो, मतलब अगर वो डॉक्टर नहीं है तो फिर वो शायद वो नालायक इंसान है। और फिर ये भी होगा कि भाई अच्छा ये अगर डॉक्टर नहीं होगा तो फिर ये इनमें एडजस्ट कैसे होगा अपने बहन भाइयों में। ज़ाहिर है वो सारे बैठ के मेडिसिन की बातें करेंगे, तो अब ये जो है कोई इंजीनियरिंग की बात करेगा तो ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा भाई। तो ये भी एक चक्कर होता है। अच्छा, इसमें मोस्ट कॉमन जो लोग हैं ना वो डॉक्टर्स के अपने बच्चे हैं जो कि पेरेंट्स की बहुत ज़्यादा पुश के बाद जो है ना वो मेडिसिन की तरफ आते हैं और बहुत ज़्यादा प्रेशर में होते हैं। अच्छा जी, ये जो है ना सबसे ज़्यादा ये जो ख़तरनाक जो एक इसका एस्पेक्ट है वो ये है कि ऐसे लोग जो हैं ना वो अक्सर या तो दरमियान में ही क्विट कर जाते हैं। यानी कि मेडिसिन जो है वो हो सकता है 1 साल पढ़ते हैं, उन्हें बहुत मुश्किल लगती है, दूसरा साल भी किसी तरह खींच लेते हैं, लेकिन थर्ड ईयर से पहले वो बिल्कुल फारिग हो जाते हैं। वो कहते हैं कि हमने नहीं पढ़नी। या फिर ये होता है कि उन्हें कोई बहुत ज़्यादा किस्म की जो है ना कोई आई मीन स्वेयर किस्म की डिप्रेशन में वो चले जाते हैं। और फिर हल उसका जो अंजाम होता है वो ये होता है या वो सुसाइडल हो जाते हैं, या फिर ये होता है कि भाई वो बाकी ज़िंदगी जो है वो नॉर्मल लगाने के काबिल नहीं रहते। ठीक है। अच्छा, इसमें कुछ ऐसे भी लोग मैंने देखे जो कि जो है ना इसी डिप्रेशन की वजह से, यानी या जो इसी स्ट्रेस था, ये जो प्रेशर होता है एग्ज़ाम्स का, स्टडीज़ का, टेस्ट होते हैं, आपको पता है कि शुरू की जो मेडिसिन के कुछ साल हैं वो बहुत मुश्किल होते हैं क्योंकि उसमें एनाटमी आप पढ़ते हो, बायोकेमिस्ट्री पढ़ते हो, ये सारे काफ़ी जो है ना ये ड्रेनिंग सब्जेक्ट्स हैं। तो इसके जो प्रेशर है ना वो बहुत से लोग नहीं ले पाते। तो उसमें ये होता है कि बहुत से लोग या तो फिर डिप्रेशन में चले जाते हैं, उनकी सप्ली आ जाती है। सप्ली का मतलब ये होता है कि फेल हो जाना। ठीक है। तो सप्ली आ जाती है उनकी, या फिर ये होता है कि फिर वो प्रेशर को अवॉइड करने के लिए ड्रग्स लेना शुरू कर देते हैं, सिगरेट स्मोकिंग में चले जाते हैं और इस तरह की जो है ना हरकतें शुरू हो जाती हैं। तो ये भी कोई इतना मतलब ये कोई अचंभे की बात नहीं होती। तो ऐसे लोगों के लिए जो कि पहले ही बहुत ज़्यादा स्ट्रेस्ड हैं, स्ट्रेस फील करते हैं अपनी लाइफ में, छोटी छोटी बातों पे परेशान हो जाते हैं
اور چھوٹی چھوٹی باتوں کو دل سے لگا لیتے ہیں، ان کے لیے تو میڈیسن خدا کے لیے کہ نہ ہی ان ایسے بچوں کو بھیجیں. میڈیسن ان کے لیے شاید ایک سبجیکٹ نہیں ہے، وہ کوئی اور بھی اور شعبہ کوئی بھی جیسے ہو سکتا ہے، کوئی بزنس اسٹڈیز ہو سکتی ہیں، کوئی آرٹس کے آج کل تو بہت اچھے اچھے شعبے ہیں، وہ جو ہے نا ان کے لیے بہترین ہو سکتا ہے اگر وہ تھوڑا سا اپنے اوپر غور کریں گے کہ انہیں کیا چیز جو ہے نا وہ انٹرسٹ دیتی ہے. اس میں دیکھیں سب سے جو امپورٹنٹ فیکٹر ہوتا ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کون سا کام جو ہے نا وہ خوشی سے کرتے ہو. ٹھیک ہے. اب جیسے میں دیکھوں، بے شک میں بھی سارے بچے چھوٹے تھے تو میرا بھی ایک کیریئر گیپ ہے، لیکن وہ یہ ہے کہ میں اس کیریئر گیپ کی وجہ سے میں کبھی بھی خوش نہیں تھی. وہ اس لیے کہ میں جو میرا کام تھا، یعنی جو میرا کیریئر تھا، میرا پیشن تھا، وہ میڈیسن تھا. تو وہ میں اس میں جو ہے نا ہیومن انٹریکشن نہیں کر پا رہی تھی، میں اپنی جاب جو ہے نا وہ نہیں کر پا رہی تھی. لیکن یہ تھا کہ میں، آپ دیکھیں وہ جیسے وہ کہتے ہیں کہ چور چوری سے تو گیا مگر ہیرا پھیری سے نہ گیا. لیکن اس کے علاوہ یہ کہ میں آن لائن ایز اے ڈاکٹر میں کام کرتی تھی، مجھے جہاں پہ بھی موقع ملتا تھا. آئی مین آپ کو پتہ ہے کہ ڈفرینٹ کوشچن آنسرنگ کی ویب سائٹس ہیں، تو میں وہ ان پہ کام کرتی رہتی تھی. میں کوئی اور یا پھر کورسز لیتی رہتی تھی. تو اس طرح سے جو ہے نا جو بچوں کا ٹائم تھا، جو تھوڑا سا جو آپ کو پتہ ہے کہ باہر کے ملکوں میں آپ موو ہوتے ہو تو تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. تو میں اس میں جو ہے نا وہ ایگزامز میں اپیئر ہونا کچھ اس طرح سے میں نے اپنے آپ کو مینٹین کیا ہوا تھا. لیکن یہ ہے کہ میں خوش نہیں تھی، میرا دل یہی چاہتا تھا کہ میں میڈیسن میں کام کروں. ٹھیک ہے. لیکن وہ آپ کو پتہ ہے کہ حالات ہوتے ہیں کبھی انسان کے، تو اس وجہ سے وہ نہیں کر پاتا. تو اچھا جی، جو آپ کا شعبہ کیا ہے؟ آپ کا شعبہ وہی ہے جس کے لیے آپ پیشنیٹ ہو، جو کام کر کے آپ کو خوشی ملتی ہے، سکھ ملتا ہے، سکون ملتا ہے، تو وہی کام جو ہے نا اس کے لیے آپ بنے ہو. دیکھیں اس دنیا میں ہر انسان کی مثال جو ہے نا وہ ایک اینٹ کی طرح ہے، اینٹ کی طرح. اور وہ جو ہے نا بس وہ آتا ہے اس دنیا میں اور وہ ایک خاص کام کرنے کے لیے آتا ہے، اور وہ جو ہے نا وہ کام کرتا ہے، اس کا مقصد زندگی کا پورا ہوتا ہے، اور بس وہ اس دنیا سے پھر چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا، تو اب یہ ہے کہ اب میڈیسن کی چلیں خیر بات کرتے ہیں کہ اب اس میں جو ہے دیکھیں سب سے پہلے انڈر پریشر جو لوگ ہیں وہ پلیز اس کو نہ چوائس میک کریں اس کے لیے، کیونکہ ان کے لیے پھر جو ہے بہت مشکلات ہوتی ہیں. اچھا، دوسرے نمبر پہ لوگ جو کہ کم آئی مین جن کے پاس کمیونیکیشن سکلز نہیں ہیں، یعنی کہ جن کو لوگوں سے بات کرنا پسند نہیں ہے. کچھ دیکھیں گیک ٹائپ لوگ ہوتے ہیں، وہ زیادہ خوش ہوتے ہیں، جیسے کمپیوٹر پہ بیٹھ کے خوش رہتے ہیں، گیجٹس میں گھس کے خوش رہتے ہیں. جیسے گھر میں خالہ آتی ہیں تو آپ کو پتہ ہے ایک بچہ ہوتا ہے کہ جو چپ کر کے کونے میں بیٹھا ہوتا ہے، وہ چوری چوری بس دیکھتا ہے خالہ کو، لیکن وہ آ کے ان سے بات نہیں کر رہا ہوتا، انٹریکشن نہیں کر رہا ہوتا. تو ایسے بچے جو ہیں نا وہ پھر آپ سوچیں کہ انہیں میڈیسن جیسا آپ شعبہ دے دو گے تو ان کے لیے بعد میں کافی مشکلات ہوں گی. ہاں یہ ہے کہ وہ پیتھولوجی میں چلے جائیں یا پیتھولوجی کی کسی فیلڈ میں چلے جائیں، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جس کہنے کی ہی باتیں ہیں. جس بھی شعبے میں آپ جاتے ہو میڈیسن کے، وہاں پہ آپ کو بہت بولنا پڑتا ہے، آپ کو کلیگس کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنا پڑتا ہے، آپ کو پیشنٹس کے ساتھ ڈیل کرنا پڑتا ہے، پیشنٹس کے ریلیٹیوز کے ساتھ ڈیل کرنا پڑتا ہے. اچھا جی، اس طرح سے نہیں ہوگا کہ اچھا جیسے فار ایگزامپل سرجری والے ہیں. اچھا سرجری والے ہمیں لگتا ہے کہ اچھا جی وہ بس پیشنٹ کو بس وہ بے ہوش کریں گے اور اس کے بعد آپریٹ کریں گے اور بس ان کی جان چھوٹ جائے گی. لیکن ایسا نہیں ہے. سرجری والے سب سے زیادہ بولتے ہیں، پیشنٹ کے ساتھ انٹریکشن ان کی بہت زیادہ ہوتی ہے، کہیں کوئی مسٹیک ہو جائے انہیں ایکسپلین کرنی پڑتی ہے. اسی طرح باقی جو میڈیسن کے شعبے ہیں ان میں بس آپ کو کمیونیکیشن سکلز جو ہے نا زبردست آپ کی چاہیے ہوتی ہیں. ٹھیک ہے جی. تو ایک دوسرے جو اب لوگ ہیں جن کے پاس کمیونیکیشن سکلز گڈ نہیں ہیں، ان کے لیے تو خدا کے لیے یہ میڈیسن جو ہے وہ نہیں ہے. اچھا، باہر کے ملکوں کی، جیسے اب آپ پاکستان میں ٹرین ہو لیکن اب آپ باہر کے ملکوں میں ایگزامز کے لیے جاتے ہو، تو اس میں سب سے پہلے جو چیز چیک کی جاتی ہے وہ آپ کی کمیونیکیشن سکلز، یعنی نالج کے بعد جو نیکسٹ چیز آتی ہے وہ آپ کا انٹریکشن دیکھا جاتا ہے مریض کے ساتھ، کہ آپ مریض کو کیسے کمفرٹیبل کرتے ہو، کیسے اس کو اپروچ کرتے ہو، کیسے جو ہے نا اس کو ڈیل کرتے ہو. اچھا، ایک تیسری کیٹیگری جو ہے وہ میں نے دیکھی کہ جن لوگوں میں ایمپتھی نہیں ہوتی. ایمپتھی یہ ہے کہ کسی کے درد کو محسوس کرنا اور کسی کے درد کو جو ہے سمجھنا. اب یہ ڈاکٹر جو ہوتا ہے اس کا تو دیکھیں کام ہی انسانوں کے ساتھ ہوتا ہے، کیونکہ جو ہے نا وہ انسانوں کو ڈیل کر رہا ہوتا ہے. تو وہ جو ہے نا، اور انسان بھی وہ ہوتے ہیں جو کہ دکھی ہوتے ہیں، دکھ کے مارے ہوتے ہیں، اور خدا کے بعد جو ہے انہیں ڈاکٹر کے علاوہ اور کوئی نظر نہیں آتا.
अच्छा, तो ऐसे जो लोग हैं ना, वो भी मैंने देखा है कि वो एक अच्छे डॉक्टर कभी भी नहीं बन पाते। डॉक्टर तो बन जाते हैं, हो सकता है नॉलेज भी उनका ठीक हो, लेकिन मैंने देखा है कि वो खुद भी डिससेटिस्फाइड रहते हैं, क्योंकि उनके अंदर एम्पैथी होती नहीं है। जैसे अब कोई औरत उनके सामने रोना शुरू कर देगी तो वो कहेंगी भाई क्या मुसीबत है, ये कब चुप करेगी, और उन्हें उसको चुप कराना ही नहीं आ रहा होता। अच्छा, तो अब ये जो लैक ऑफ एम्पैथी वाले जो लोग हैं, ये जो साइकोपैथिक से ब्रेन्स हैं, इनको भी जो है ना मेडिसिन इनके लिए कभी भी जो है ना इनको एक सेटिस्फाइंग प्रोफेशन नहीं होगा। डॉक्टर बन जाएंगे बेशक, लेकिन ये है कि वो एक उन्हें सेटिस्फैक्शन नहीं मिलेगी उस चीज़ में, क्योंकि उन्हें हर वक्त वो वाली चीज़ अपनानी पड़ती है जो कि अल्लाह ने उनको दी ही नहीं है। सोचें, तो ये भी जो है ना एक चीज़ है जो बहुत मुश्किल हो जाता है। अच्छा जी, अब जो लोग हैं, कुछ मैंने देखा जो बच्चे हैं, वो जो है वो क्रिटिकल थिंकिंग उनमें बहुत ज़्यादा होती है, जैसे हर चीज़ को वो फ़िलासफ़ी की नज़र से देखते हैं। अब मेडिसिन जो ऐसा फील्ड है कि उसमें जो है ना वो क्रिटिकल थिंकिंग तो है ही नहीं है, ठीक है जी। मेमोराइजेशन बहुत ज़्यादा है, और इसमें ऐसे लोग जिनकी मेमोरी बहुत अच्छी है, वो ज़बरदस्त उनके लिए ये फील्ड है। ख़ास तौर पे वो लोग जो कि मेमोरी भी है और फिर उनकी जो रिकॉलिंग जो एक कैपेबिलिटी है वो बहुत ज़्यादा अच्छी है, तो उनके लिए तो मेडिसिन ज़बरदस्त है, क्योंकि इसमें क्या है, आपको मेमोराइज करना है हर चीज़ को। यानी इसमें कोई क्रिटिकल थिंकिंग नहीं है, कोई फिलोसफी नहीं है। जैसे अब एक नर्व है जो यहाँ से गुजरी है, यहाँ जा रही है, और इधर से गुजरते हुए वहाँ जा रही है, तो उसका एक पाथवे है जो कि बस अल्लाह ने जैसे बना दी है, वो नर्व जो है वो उसी रास्ते पे चलती चली जा रही है। सदियों से वो नर्व जो है वो कभी भी अपना रास्ता जो है वो बदल नहीं रही, ठीक है। तो वो उसको आपने एज सच याद करना है, यानी कि अच्छा जी नर्व है, कोई ब्लड वेसल है, वो भी यहाँ से गुजरी है, इधर से गुजरी है, इसके दाएं पे ये चीज़ है, बाएं पे ये चीज़ है, ये चीज़ कभी बदलेगी नहीं, ठीक है। जब तक इंसानियत इस दुनिया में है, अल्लाह ने जैसे इंसान को बनाया, ये चीज़ वैसे ही रहेगी। तो इसमें कोई क्रिटिकल थिंकिंग, अगर आप इस तरह के बंदे हो, मेमोराइजेशन वाले नहीं हो, क्रिटिकल थिंकिंग वाले पर्सन हो कि क्यों है, तो वो थोड़ा सा जो है ना आप थोड़ा फंस जाओगे इसमें, क्योंकि इसमें सारा जो है ड्रग है, जैसे अब उसके कोई साइड इफ़ेक्ट है। अच्छा, ड्रग जो साइड इफ़ेक्ट्स वाली है, तो ये है कि फिर उसका बस साइड इफ़ेक्ट है, ठीक है। अब आप उसको कहो कि क्यों है, तो अब यही बात है कि भी आप मतलब किसी मदर को कहें कि आपका बच्चा ऐसा क्यों है, ठीक है। तो अब ड्रग्स के भी साइड इफ़ेक्ट्स उसी तरह, वो भी मेमोरी वाले बात है। हाँ, लेकिन एक शोबा हो सकता है ऐसे लोगों के लिए कि फिर वो जो है ना वो रिसर्च की साइड पे चले जाते हैं। रिसर्च की साइड पर ठीक है, वो उसको क्रिटिकल थिंकिंग अपनी वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं कि अच्छा भाई, अगर जो है ये फाइब्रोमाइल्जिया की वजह, जैसे फॉर एग्जांपल किसी में जो है वो ब्रेन में केमिकल्स जो हैं, उसमें हम कहते हैं कि फाइब्रोमाइल्जिया वालों में ब्रेन केमिकल्स लो हैं। एक तो ज़ाहिर है कि उन्हें पेन है, उसके अलावा जो है ये है, तो वो क्यों है, तो वो फिर रिसर्च में ना ऐसे लोगों का जो है इंटरेस्ट हो सकता है फिर, ठीक है। अच्छा जी, अच्छा फिर इसके अलावा जो है ना, जो मैंने देखा कि अच्छा जो लोग हैं जिनको जैसे वो फुल ऑफ लाइफ रहना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी को भरपूर एंजॉय करना चाहते हैं, तो उनके लिए भी मेडिसिन नहीं है, खुदा के लिए मैं तो कहूँगी, क्योंकि वो ये है कि मेडिसिन एक बहुत खुश्क सा एक फील्ड है, ठीक है। आप इसकी जो स्टूडेंट लाइफ होती है वो ज़रा मुश्किल होती है, लेकिन फिर भी ओवरऑल आप उसको एंजॉय करते हो, क्योंकि जो है उसमें आपको आई मीन एक डिफरेंट तरह का एक्सपोजर मिलता है। आपको बहुत सी मतलब अल्लाह की बनाई हुई मखलूक इंसान है, उसके राज़ों को जानने का मौका मिलता है, तो थोड़ा सा ये एक एन्जॉयबल एक्सपीरियंस होता है। लेकिन ये है कि एट द सेम टाइम ये काफ़ी मुश्किल होता है। अच्छा जी, जो अब देखें जो लोग एंजॉय करने वाले लोग हैं, जैसे अब ईदें वो भरपूर मनाना चाहते हैं, जो अपनी ज़िंदगी को जो है वो हर तरीके से एंजॉय करना चाहते हैं, उनके लिए थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि ये जो है ना इसमें हर जगह हार्ड वर्क है। जिस भी कंट्री में आप जाते हो एज अ डॉक्टर काम करते हो, मैं एज अ डॉक्टर सऊदी अरेबिया में भी मैं काम करती रही, लेकिन तब मेरी ज़ाहिर एक बेबी था, तो मतलब बहुत मुश्किल मेरी लाइफ होती थी। एक बच्चे के साथ भी जो है ना काम करना, घर से निकलना बहुत मुश्किल होता है। और आप का पार्टनर अगर जो है कोऑपरेटिव नहीं हो, तो फिर तो आप एज अ फीमेल आप बिल्कुल ही आपको समझ नहीं आती कि आप आई मीन क्या छोड़ो, मतलब बच्चे को छोड़ो, पार्टनर को छोड़ो, या आई मीन क्या छोड़ो, मतलब क्या करो, या फिर कैरियर छोड़ दो। तो ज़्यादातर लड़कियां क्या बेचारियां करती हैं कि वो फिर कैरियर को साइड पे कर देती हैं कि चलो बाकी चीज़ें बच जाती हैं तो चलो बचा लें, ठीक है। तो ये है कि एक इसमें जो है ना एक कहानी होती है कि आपको जो है बहुत ज़्यादा आपको डिवोशन चाहिए इस
کام کے لیے بہت زیادہ آپ کو انرجیز لگانی پڑتی ہیں، آڈ آورس پہ کام بعض اوقات کرنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ 9 to 5 آورس جو ہیں وہ کبھی ہوتے ہیں، کچھ ایسے میڈیسن میں بھی شعبے ہیں کہ جس میں 9 to 5 ہے، اس کے بعد جو ہے آپ کو نہیں ہوتا باقی جو ہے وہ کرنے کے لیے، لیکن اس ایک مقام تک پہنچنے کے لیے آپ کو بہت زیادہ تگ و دو کرنی پڑتی ہے کہ جس میں آپ 9 to 5 جو ہے نا بس آپ کام کرو گے، اس کے بعد آپ فری ہو، ٹھیک ہے۔ تو ہارڈ ورک بہت زیادہ ہے اس میں۔ تو اب اس میں جو آئی مین لوگ زیادہ تر سوچتے ہیں کہ اچھا بھی ڈاکٹر ہے، اچھا بہت کما لے گا، اچھا اس کو مسئلہ نہیں ہوگا۔ چلیں وہ تو پاکستان جیسی جگہ پہ تو ٹھیک ہے کہ جہاں پہ بھی آپ کلینک کھولیں گے اب ایک دن آئے گا کہ وہ چل ہی پڑے گا، لیکن ہو سکتا ہے کہ اب ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس میں کمپٹیشن کتنا زیادہ ہے اور آپ کتنے اچھے ڈاکٹر ہو کتنا زیادہ۔ لیکن اگین جو ہے نا پاکستان میں جیسے میں ادھر بھی کام کرتی رہی، تو جو ہے میں نے دیکھا کہ پاکستان میں جو ہے نا کمیونیکیشن سکلز کا بہت زیادہ زبردست رول ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کہ جتنی آپ کی اچھی پنجابی، جتنی آپ جو ہے نا مریض کو کمفرٹیبل کر لیتے تھے، تو اتنے جو ہے نا آپ اچھے ڈاکٹر سمجھے جاتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں اب دیکھیں میں ذرا میرا ایک چھوٹی سٹی سے تعلق تھا، تو وہاں پہ مجھے کام کرنے کا موقع ملا، میں کام کرتی تھی، وہاں کا DHQ ہاسپٹل تھا۔ تو لیکن وہ یہ تھا کہ وہاں پہ جو ہوتی ہیں نا ایسے جیسے چھوٹے سٹیز کے جو جگہیں ہوتی ہیں، جو لوگ اب رہتے ہیں انہیں پتہ ہے، تو وہاں پہ جو ہوتی ہیں نا یہ جیسے مڈ وائفس اور اس طرح کے لوگ جو ہوتے ہیں نا ان کے بھی پراپر کلینکس ہوتے ہیں اور زبردست ان کی جو ہوتی ہے نا پریکٹس ہوتی ہے۔ اچھا وہ جو ہے نا وہ بے شک کیس خراب کر دیتے ہیں، جو بھی کر دیتے ہیں، لیکن جو ہے نا وہ مریض کے ساتھ ان کی جو ہے نا زبردست کمیونیکیشن ہوتی ہے کہ وہ مریض کبھی بھی ان کو برا نہیں کہتا، ٹھیک ہے۔ تو مریض ہمیشہ وہ کہے گا کہ نہیں جی انہوں نے ٹھیک کیا تھا، بس یہ اللہ کی مرضی تھی، ٹھیک ہے۔ لیکن جو ڈاکٹرز ہوتے ہیں یوزلی جو ہماری طرح کے جو میڈیکل کالجز سے نکل کے آتے ہیں، تو ان کی یہ چیز بڑی ویک ہوتی ہے، تو انہیں نا مریض کو وہ جسے کہتے ہیں نا شیشے میں اتارنا وہ نہیں آتا۔ تو یا سوچیں کہ کمیونیکیشن سکلز اتنی اچھی نہیں ہوتی، وہ اس ہر چیز کو کتابوں کی نظر سے دیکھتے ہیں۔ تو بعض اوقات جو لائف ہے اس میں دیکھیں بعض اوقات کتابیں جو ہوتی ہیں وہ پیچھے رہ جاتی ہیں، آپ کو زندہ جیتے جاتے جاگتے لوگوں کے کو ڈیل کرنا پڑتا ہے، اور یہی جو ہے نا میڈیسن ہوتی ہے۔ اور ظاہر ہے کہ اس میں نالج جو ہے آپ کا بہت زیادہ جو ہے نا اس کا رول ہے، آپ دنیا میں کہیں پہ بھی چلے جاؤ، آپ نالجیبل ڈاکٹر ہو، آپ کی بہت عزت ہوگی۔ لیکن اگر آپ ایک تو ڈاکٹر بھی بن گئے ہیں اگینسٹ یور پرسنالٹی، اوپر سے آپ کے پاس نالج بھی نہیں ہے، اوپر سے پھر آپ کے کمیونیکیشن سکلز بھی جو ہے بہت برے ہیں، تو بس پھر آپ نے ایک دن کیا ہونا ہے کہ آپ نے بس سوسائڈل ہو جانا ہے، آپ نے شدید ڈپریشن کا شکار ہو جانا ہے، یا آپ نے ہر وقت غیر مطمئن رہنا ہے۔ تو ایسی زندگی کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے کہ بھئی آپ اتنی محنت بھی کرو، اتنا ان پٹ بھی دو، لیکن اس کے بعد جو ہے نا ایک ڈسسیٹسفیکشن آپ کو اپنے پروفیشن سے رہے۔ تو ویز یہ ویسے چھوٹی سی گپ شپ تھی اور ایک یہ ٹاپک تھا، آئی ہوپ کہ آپ لوگوں نے اس کو پسند کیا۔ تو ویز تھینکس فار واچنگ۔